अस्सलाम वालेकुम एक्वेरियंस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेस लेकर। ये 7 दिन 12 सितंबर से शुरू होकर 18 सितंबर तक जाएंगे। प्लैनेटरी पोजीशन इस तरह से रोशनी एंड फ्यूलिंग दे रही है जिस तरह से एक्वेरियस नेचर को कुछ करने का, कुछ पा लेने का, कुछ हासिल करने का स्पार्क पैदा होगा, कुछ जिद्दत आएगी, कुछ कर गुजरने का जज्बा पैदा होगा, शौक पैदा होगा। इस शौक में या इस ग्रोथ में जो एक बड़ा प्लैनेट हिस्सा लेने वाला है वो मार्स है। इस 15 तारीख को, सितंबर की 15 तारीख को, इस वीक के मिड में जाकर मार्स आपके 9th एंगल को ज्वाइन कर लेगा और वो उस कमज़ोर हालत से निकलकर अच्छी हालत में आ जाएगा जहाँ पर तमाम एक्वेरियन स्टूडेंट्स को हायर एजुकेशन के लिए फैसिलिटीज़ मिलना शुरू होंगी। इंटरनेशनल बैनुल-अक़वामी तालीम के जो उम्मीदवार एक्वेरियन स्टूडेंट्स थे उन्हें रास्ते हमवार मिलेंगे, उन्हें अपॉर्चुनिटीज़ मिलेगी, उन्हें परफॉर्म करने का मौका मिलेगा, इंटरनेशनल एजुकेशन ईजी हो जाएगी एंड ये बात नेचुरली 6 हफ्तों तक आपके लिए सपोर्टिव रहेगी। मार्स यहाँ 6 हफ्ते तक रहेगा। सिर्फ मार्स नहीं है यहाँ पर एक्वेरियंस, मज़े की बात यह है कि मरकरी भी इसी 9th एंगल पर है। मार्स की वजह से अगर अपॉर्चुनिटीज़ मिली, जिस्मानी क़ुव्वत मिली या बैनुल-अक़वामी कवानीन आपको फेवर करने लग गए, कानूनी सपोर्ट आपको मिल गई, तो मरकरी की वजह से दिमागी सलाहियतें, टू दी टारगेट होकर काम करना, टूल ऑफ सक्सेस, आपकी सोचें, आपकी फ़िक्र बनेगी। ये वो फ़िक्र है जिसे हम लोग पॉजिटिव थिंकिंग कहते हैं, जिसे हम लोग चीज़ों को सोच कर, जैसे अपनी ड्यूटीज़ को निभाने के लिए जो फ़िक्र लाहक होती है, ये वो वाली, वो डिप्रेशन वाली फ़िक्र नहीं है। वो जो फ़िक्रमंदी हो जाती है, जो बीमारी की तरफ ले जाती है, वो नहीं। ये वो फ़िक्र है जिसे हम तदब्बुर एंड तफक्कुर कहते हैं। ये वो वाली फ़िक्र है जिससे आप अपनी ज़िंदगी के नेक्स्ट प्लान्स करते हैं। ये फ़िक्र आपको लाहक होगी और इससे आप अपनी ज़िंदगी में नई राहों को तलाश करेंगे, नई अपॉर्चुनिटीज़ को तलाश करेंगे। ये मरकरी एंड मार्स की कम्बिनेशन आपके 9th एंगल पर आपको ज़्यादा डिसिप्लिन्ड कर देगी, ज़्यादा ड्यूटीफुल कर देगी, ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल कर देगी, ज़्यादा ओबीडियंट कर देगी, ज़्यादा स्पिरिचुअल कर देगी एंड ज़्यादा स्टेमिनाइज्ड कर देगी, फिज़िकल स्टेमिना इन्हेंसमेंट। आपकी रिस्पेक्ट को भी इन्हेंस करेगी। ये इनडायरेक्ट एडवांटेज है। जब आप लोगों की कदर कर रहे होंगे, जब आप टू दी टारगेट होंगे, जब आप ज़िम्मेदार होंगे, जब आप मोहब्बत करने वाले होंगे, जब आप जीनियस होंगे, जब आप संजीदा होंगे, तो लोग आपकी रिस्पेक्ट करेंगे। ये इनडायरेक्ट पेशन है। तो इन 2 प्लैनेट्स की यहाँ कम्बिनेशन 6 हफ्ते तक सस्टेन करेगी। उमूमी तौर पर मरकरी किसी भी एंगल पर 25 से 26 दिन रहता है, बट इस एंगल पर इस महीने के एंड पर वो रेट्रोग्रेड हो जाएगा। तो जब निकलने का टाइम आएगा वो वापस पीछे को आ जाएगा, फिर कुछ अर्सा पीछे रहकर फिर आगे को जाएगा। तो जितनी देर मार्स वहाँ पर है, मरकरी उधर ही रहने वाला है। तो ये बड़े अरसे बाद ऐसी एक सिचुएशन बनी है। बट जिस सीज़न में मरकरी रेट्रोग्रेड होगा, हालांकि ये 28 सितंबर को होना है, इस वीडियो का ये हिस्सा नहीं था, लेकिन मैं आपको बयान कर दूं कि 28 सितंबर से पहले पहले जो मरकरी की फैसिलिटीज़ हैं उन्हें आप कैश कर लीजिए। माइंड स्किल्स में प्रिपरेशन फॉर एग्जामिनेशन, प्रिपरेशन फॉर इंटरनेशनल ट्रैवलिंग, प्रिपरेशन फॉर जो भी आपका एजेंडा ऑफ लाइफ है उसकी प्रिपरेशन जो मरकरी के बस है, क्रिएटिविटी, पब्लिक इमेज, माइंड स्किल्स, वोकल स्किल्स, अगर आपको यूज़ करनी है तो 28 से पहले करें। 28 के बाद फिर ये फैसिलिटी वीक हो जाएगी। मार्स और मरकरी की ये कम्बिनेशन इस साल मुयस्सर है। 2020-21 में ये नहीं आएगा, ये 2 साल के बाद आता है। तो 9वें घर में इस साल जो माइंड डेवलपमेंट आएंगी इस कम्बिनेशन से, अदरवाइज़ भी आती हैं, लेकिन इस कम्बिनेशन से इस साल मुयस्सर हैं। 2022 में ये 9th एंगल पर से नहीं गुजरेगा। फिर इस तरह की सिचुएशन जो इंटरनेशनल एजुकेशन के लिए या दीगर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ निभाने के लिए आपको जो फिज़िकल स्टेमिना चाहिए, फिर वो दोबारा 2023 में मिलेगा। रूल्स के मुताबिक ये साल ज़्यादा प्रोडक्टिव है एज़ कम्पेयर टू 2022, बट सबके लिए नहीं, जो हायर एजुकेशन के लिए कोशां एक्वेरियंस हैं उनके लिए। अदरवाइज प्लैनेट्स क्या कर रहे हैं? सन आपके यहाँ 8th एंगल पर है, दैट इज़ अ गुड साइन, जो 8वें घर की ख़राबियों को रिकवर करता है, कानूनी मसाइल से बचाता है, इंसल्ट से आप बचने की कोशिशें करते हैं, लाइबिलिटी से आप बचने की कोशिशें करते हैं एंड उसकी वजह से आप बहुत हद तक अपने लॉसेस को या तो रिपेल कर पाते हैं या रिपेयर कर पाते हैं। वीनस आपके 10th एंगल पर है,
اینڈ وینس 10th اینگل پر کافی پروڈکٹیو ہوتا ہے. اس کی وجہ سے ڈیل میکنگ، اس کی وجہ سے آپ کا فیس ویلیو، اس کی وجہ سے آپ کی لو لائف، اس کی وجہ سے آپ کے پلیجرز آف لائف، اس کی وجہ سے آپ کی کمٹمنٹ، اس کی وجہ سے سول بانڈنگز، اس کی وجہ سے بیوٹی لونگ نیچر، اس کی وجہ سے سیکریفائزنگ ابیلٹیز پروڈیوس ہوتی ہیں. اینڈ وینس اگر اچھی فارم میں ہو تو یہ لگجوریس لائف کی طرف بھی بندے کی توجہ دلاتا ہے. بندے کا دل کرتا ہے کہ وہ اچھی چیزیں کھائے، وہ بڑے مہنگے گیجٹس استعمال کرے جو لائف کی کمفرٹ کے لیے یوز ہوتے ہیں، اس کا بڑا گھر ہو، اس کے پاس اچھی لائف فیسلٹیز ہوں، اس کا لائف سٹینڈرڈ اپ گریڈ ہو. یہ بھی وینس کے 10th اینگل پر آنے سے پروڈیوس ہوتا ہے. اینڈ اس کی وجہ سے وینس کے 10th اینگل پر آنے کی وجہ سے ماں باپ کے ساتھ، بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات بھی بہتر ہو جاتے ہیں. اینڈ ہاؤس وائفس کے لیے بھی یہ بہت اچھا ہے. اس سے لو لائف میں استحکام آتا ہے جو گھر کے اندر اتفاق اور برکت پیدا کرتا ہے. اینڈ یونین از آلویز اے اسٹرینتھ. جب بھی اتفاق برکت آئے گی وہ اسٹرینتھن کرتا ہے بندے کی سول کو، بندے کے مائنڈ کو، ریلیشنز کو، فیملی اٹیچمنٹس کو. تو وینس از ویری گڈ فار نان مٹیریل سائڈ، بٹ اس کے باوجود یہ آپ کے لیے مٹیریل ایڈوانٹیجز بھی دے گا. 3 پلانٹ ریٹروگریڈ ہے. آپ کا رولنگ پلانٹ سیٹرن ریٹروگریڈ ہے، جوپیٹر ریٹروگریڈ ہے، یورینس ریٹروگریڈ ہے. یہ تینوں لانگ ٹرم پلانٹ ہیں. اگر ریٹروگریڈ ہونے کے باوجود آپ کو کوئی پرابلم نہیں آ رہی تو اسے ریٹروگریڈ رہنے دیں، آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں. بٹ اگر پرابلمس کھڑی ہو گئی ہیں، جیسا کہ میں نے اس سے پہلے شارٹ ٹرم پلانٹس کے بارے میں ذکر کیا کہ یہ فیسلٹیز ہیں، وہ فیسلٹیز ہونے کے باوجود آپ گروتھ نہیں کر پا رہے، آپ اپنے آپ کو لکی نہیں فیل کر رہے، آپ اپنے آپ کو رومانٹک نہیں فیل کر رہے، آپ اپنے آپ کو ہیلدی فیل نہیں کر رہے، آپ اپنے آپ کو ایکٹیو فیل نہیں کر رہے، آپ اپنے آپ کو پروفٹیبل فیل نہیں کر رہے، تو دیٹ مینس لانگ ٹرم پلانٹس آپ کو پنچ کرنا شروع ہو گئے. اینڈ ان کی پنچنگ سلو ہوتی ہے لیکن افیکٹو ہوتی ہے. آپ کو چاہیے تو یہ تھا، کیونکہ یہ مئی سے ریٹروگریڈ ہوئے، آپ کو ریکور کر لینے چاہیے تھے. یا تو آپ اپنی ذاتی صلاحیتیں استعمال کرتے، اپنی ول، اپنی صلاحیتیں، اپنے ارادے، اپنے پلانز، تو ٹھیک ہو جاتے. اگر وہ نہیں کر پائے تھے تو آپ کے پاس آرٹیفیشل فیولز تھی، لائک بلو سفائر، سورہ شمس، سورہ یاسین سیکنڈ لاسٹ آیت، اینڈ بلیک کلر کو اوائڈ کرنا. اگر آپ نے وہ کیا اور ٹھیک ہو گئے تب بھی اچھی بات ہے کہ ٹھیک ہے، ایک جنرل ریمیڈی سے ہی آپ بیلنس ہو گئے اینڈ یو بیکم اے اسٹرانگ ایکویرین. بٹ اگر یہ سب بھی کر لیا ہے اور پھر بھی ٹھیک نہیں ہو رہا ہے تو دین دا نیکسٹ اسٹیپ ہے، دا لاسٹ اسٹیپ، گو ود یور پرسنل ڈائگنوسس. برتھ چارٹ کیلکولیشن از یور پرسنل ڈائگنوسس. اس سے یہ بات پتہ چل جاتی ہے کہ ویئر از اے ریئل پرابلم، کاز آف ڈیمیج کتنا ہے، بائی برتھ ہے یا آپ کوئی غلطی کر رہے ہیں، وہ سب پتہ چل جاتا ہے. اینڈ پھر اس کی ریپیئرنگ کے لیے جو نیکسٹ اسٹیپ آف ٹریٹمنٹس ہیں وہ بھی پتہ چل جاتے ہیں. پرسنل ڈائگنوسس کے لیے یہ نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں، آپ ان پہ رابطہ کر کے اپنے لیے کیلکولیشنز کا ٹائم لے سکتے ہیں. بٹ وہ فری فورم نہیں ہے ایکویرینز. اگلے ہفتے سن جو آپ کے لیے، سورج جو آپ کے لیے اس وقت 8th اینگل پر ہے، یہ اس سے بھی طاقتور سچویشن پر آ جائے گا. جہاں پر مارس ہے، جہاں پر مرکری ہے، وہیں پر سورج بھی آ جائے گا. تو 3 پلانٹ ایک ہاؤس میں اکٹھے ہو جائیں گے. اس کے اکٹھے ہونے سے آپ کی زندگی کس طرح متاثر ہوگی، مفید سچویشنز بنیں گی یا آپ کو دھیان کرنا پڑے گا، یہ تفصیل تو اگلی ویڈیو میں بیان کروں گا. اگر سورج، مرکری اینڈ مارس سے ریلیٹڈ آپ کا کوئی کویشچن ہو، اوورسیز ٹریولنگ کا یا ارادوں کی طاقت کا یا دیگر جو 9th اینگل سے ریلیٹڈ کویشچنز ہیں، تو آپ کمنٹس میں اظہار کر دیجیے گا. میں کوشش کروں گا اگلی ویڈیو کو ریکارڈ کرتے ہوئے آپ کے ان سوالوں کو مد نظر رکھوں اور اس طرح کی انفارمیشن دوں جو آپ کی کریوسٹیز کو دور کر سکے. یہ اس ہفتے کی انفارمیشن تھی. اب مجھے اجازت دیجیے. اگر میری یہ کوششیں، میرے اپنے ایکسپیرینسز آپ کو شیئر کرنا، آسٹرولوجیکل ایونٹس کو ڈیفائن کرنا آپ کو اچھا لگتا ہو، یا آپ کی نالج میں اضافہ ہوتا ہو، یا زندگی میں اس انفارمیشن کے عوض آپ اتنا سا بھی فائدہ اٹھائیں، تو اپنی دعاؤں میں مجھے اور میری ٹیم کو ضرور یاد رکھیے گا. آپ کی دعائیں ہمارے لیے بہت قیمتی سرمایہ ہے، دنیا کے لیے بھی، آخرت کے لیے بھی. چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا. ایکویرینس آپ کی سبسکرپشن ہمارے لیے حوصلہ افزائی کی وجہ بھی ہے اور ترقی کی وجہ بھی ہے. آپ کی اسی سبسکرپشن کی وجہ سے ہم پاکستان میں نمبر 1 چینل آسٹرولوجیکل کنٹینٹ پر پرفارم کر رہے ہیں. آپ کی سبسکرپشن اگر ایسے ہی رہی تو اگلی منزلیں بھی جلد طے ہو جائیں گی. اگلے ہفتے تک کے لیے اللہ نے کے بعد.